बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एक बुजुर्ग फरमाया करते थे, मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे। तो एक शेर है, बड़ा मशहूर शेर, पढ़ा करते थे। कई बार इस तरह होता है कि कोई फारग दिन होता है ना, तो मैं अपनी दुकान के बाहर खड़ा हो जाता, वो आगे पीछे नज़ारा करने के लिए, व्यू देखने के लिए। दूर से आते ना तो बड़ा मचलते, हाँ भाई इमरान तू। तो पता है क्या पढ़ते? पहला रब दा नाम पुकार मिया। खुशी में, खुशी में पढ़ते, पहले रब दा नाम पुकार मिया। ओ जिंद पाक नबी तो वार मिया। ओ तेनू ओ तेनू ओ तेनू गफलत नहीं दर कार मिया। पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह। तो दोस्तों, मेरे पास आया करते ना, कहते हैं कि एक बात होती ना, जब आपस में डिस्कशन बना करता है वज़ाइफ की, दूसरा तीसरा, कहते हैं कि जो अल्लाह ताला से माफ़ी है ना, है जी, यानी लफ्ज़ क्या है? अस्तगफिरुल्लाह, ये लिखा हुआ आ रहा है, ये आपको तोड़ पहुंचा देता है। लेकिन पहले रब दा नाम पुकार मियाँ, यानी एक अमल है, 3 अल्फाज का एक इसमें आज़म बताया करते थे। ये मेरे पास डायरी में लिखा है कि उनका जिंदगी में एक तरीकाकार था कि पहले रब दा नाम पुकार मियाँ। रब का क्या नाम है? अल्लाह, है ना? अल्लाह। वैसे तो 99 नाम जो दुनिया को, वैसे अल्लाह के नाम ज्यादा है, याद रखना। लेकिन जो पब्लिक को पता है पब्लिक अली जिसे कहते हैं, तो वो तो 99। लेकिन अल्लाह का जो नाम है, इसमें ग्रामी है, वो है अल्लाह। रब का नाम जो है अल्लाह। तो पहले रब का नाम पुकार मियाँ कहा करते थे कि जो बंदा जिंदगी में कर्ज में मुब्तला है, परेशानियों में है, कारोबार में तंगी है, इतने हालात खराब हैं, कभी कभी एक वक्त का खाता है, दूसरे वक्त का उसके पास होता ही नहीं। उसको चाहिए कि 3 इसम है अल्लाह के। एक तो देखो अस्तगफिरुल्लाह, नाम तो अल्लाह का आ गया ना, अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह माफी मांगता हूं, इसका मतलब ये है ना। पहला रब दा नाम पुकार मिला मियाँ, क्या नाम है? अल्लाह, या अल्लाह। और एक लफ्ज है या वहाब, ये वो इसमें आजम है कि जो किसी का कोई काम बिगड़ने नहीं देता, नहीं देता। तो कहीं एक बंदा आ गया, मेरे पास खड़ा था, वो बुजुर्ग बैठे हुए थे, दोस्त थे मेरे। तो कहने लगा, यार बड़ा कर्जा है, करोड़ों रुपए कर्जा बता रहा है जी। वो मैंने पता है कि तंज कर दिया। मैंने कहा कि दुकान पकोड़ों की और बातें करोड़ों की। तो बुजुर्गों ने बड़ा गुस्सा मेरे साथ किया, दोस्त भी थे, बुजुर्ग भी थे। कहने लगे, यार ये अगर झूठ भी बोले तो तुझे तंज करने की जरूरत नहीं है, अल्लाह पकड़ते हुए देर नहीं लगाता। मैंने कहा, भाई माफ कर दें, लगता नहीं था ना करोड़ों का कर्जा। कहने लगा, करोड़ों का कर्जा है, कोई महज 3 करोड़ के करीब, 2 करोड़ पता नहीं कितने लाख। तो कहने लगा बहुत परेशान हूं। तो फिर उन्होंने वही शेर पढ़ा, पहले रब दा नाम पुकार मियाँ। यानी कि उन्होंने कहा कि हम तुम्हें एक अमल बताते हैं। उन्होंने यही 3 नाम जो पढ़ने का तरीका बताया और कहा कि अगर आप ये पढ़ोगे तो तुम्हारी अल्लाह मुश्किलें आसान करेगा। ये नहीं है कि अब 30 करोड़ रुपए का कर्जा है, या 3 करोड़ का कर्जा है, या मुझे लाख रुपया मिल जाए, या मुझे 1 करोड़ रुपया मिल जाए, मैं कारोबार करूं, बाल बच्चे की मतलब है परवरिश करूं। अगर और भी ज़हर है, वलदैन भी जो होते हैं हमारे, मिसाल के तौर पर अगर अल्लाह ताला ज़िंदगी दे तो बीमार भी बुज़ुर्ग बंदा जो होता है वो हो जाता है, दवाइयाँ मेडिसिन ज़रूरत पड़ती हैं, तो उनके भी अखराजात होते हैं। कई बार छोटे बहन भाई भी हमारी जिम्मेदारी होते हैं, छोटे जब होते हैं। तो इस तरह लोगों को अपनी, जो अपना घर है गिराना, इंडिया में परिवार कहते हैं जी, अपना परिवार जो है पालने के लिए अखराजात चाहिए होते हैं, कारोबार चाहिए होता है। तो वो कहता है, यार कभी 50 लाख हो ना तो मैं फलां कारोबार करूं। तो ये अमल जो है, या अल्लाह या वहाब अस्तगफिरुल्लाह, बुजुर्ग फरमाया करते थे कि जो माफ़ी है ना अल्लाह से, अस्तगफार जो है ना, रब से जो अस्तगफार है, हर कुरान में अल्लाह फरमाता है कि हम तुम्हें बारिशें देंगे, हम तुम्हें तुम्हारे
یعنی کہ ہریالیاں دیں گے، تمہیں اولاد دیں گے، تمہاری کھیتوں کو ہرا بھرا کر دیں گے. یعنی مثال ہے کہ ہر چیز تمہاری پوری کریں گے. صرف کیا کرو؟ اللہ سے معافی مانگو، اللہ سے استغفار کرو. کیسے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اب یہ لکھا ہوا آ رہا ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. تو اگر یہ نہیں آتا تو پھر استغفر اللہ یہ تو کہہ سکتے ہو نا. تو اب میں عمل آپ کو بتاتا ہوں. اگر آپ کی زندگی میں پریشانیاں بہت زیادہ ہیں، دکھ ہیں، مصیبتیں ہیں، بندہ ہر وقت کسی نہ کسی رولے میں ہے. یاد رکھنا کہ یہ دنیا جو ہے نا، آخری بات ہے وظیفہ بتاتا ہوں، یہ جو دنیا ہے نا یہ امتحان گاہ ہے. اس میں پنشمنٹ بھی ملتی ہے، آزمائشیں بھی آتی ہیں، سزائیں بھی ملتی ہیں، دکھ بھی ملتے ہیں. بلکہ میں تو یہاں اللہ معاف کرے، غلط بات ہے تو مجھے رب معاف کر دے. میں کہتا ہوں جہنم تو یہ دنیا ہے. لوگ کہتے ہیں نا کہ اوپر جائیں گے، مریں گے، پھر یعنی قبر سے گزریں گے، حشر سے حساب ہوگا، پھر جہنم جنت کا فیصلہ ہوگا. دنیا جہنم ہے. یاد رکھیے کہ یہ آزمائش گاہ ہے، اور جو اللہ تعالیٰ کے احکامات پر پورا اتر گیا وہ پھر پاس ہو گیا. یہ چند دن کی دنیا اتنی چھوٹی ہے زندگی کہ یاد رکھنا کہ یہ خواب کی طرح ہوگی. جب ہم وہاں پر جائیں گے نا تو ہمیں یہ دنیا میں جو رہنا ہے نا ہمارا، چاہے ہم 80-90 سال زندہ رہ جائیں، یہ ہمارے لیے اس طرح ہوگا جیسے یار ایک بھولا بھٹکا سا خواب تھا. تو آج میں آپ کو عمل بتاتا ہوں، انشاءاللہ دنیا اور آخرت آپ کی بہتر ہوگی. گزارش ہے ایک لائک ضرور کیجئے گا. چینل پر اگر نئے ہیں سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن بھی آن کریں تاکہ ہمارے فری با اجازت وظائف آپ کو ملیں. اور ایک کمنٹ ضرور کیجئے گا. لو دوستو، بزرگ مجھے فرماتے ہیں جی، پہلے رب دا نام پکار میاں، پھر جند پاک نبی تو وار میاں، تینو غفلت نہیں درکار میاں جی، پڑھو لا الہ الا اللہ. تو دوستو اب کیا ہے؟ عمل اس طرح کیا کرو، جب تم نماز سے فارغ ہونا تسبیح فاطمہ پڑھ کے 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ. اوئے ہوئے ہوئے، اتنا بڑا عمل ہے یہ. کوئی وظیفہ نہ کرو، یہ عمل تمہیں کافی حضور کا بتایا ہوا. کس کو؟ اپنی بیٹی، پیاری بیٹی کو، جو تمام خواتین جو جنت کی ہیں، کی سردار ہیں. تو 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھنے کے بعد یہ جو 3 نام یہاں پر یہ شو ہو رہے ہیں، یا اللہ، یا وہاب اور استغفر اللہ، یہ تینوں نام آپ 100 بار پڑھ لیں. یعنی تسبیح فاطمہ پڑھ کے اس طرح پڑھتے جائیں، یا اللہ، یعنی پہلے نام آپ نے اللہ کا، پہلے رب دا نام پکار میاں، یعنی یا اللہ ہو، یا وہاب ہو. یا وہاب ہو وہ اسم ہے کہ بندے کو کبھی، یعنی وہ پچھڑی ہوئی قوم ہوتی ہے نا، یعنی پیچھے رہ جانے والی، وہ نہیں آپ کو بننے دے گا. ہر زندگی کا معاملات میں اللہ آپ کی مدد فرمائے گا. اور اگر کوئی آپ سے بڑھ کر ہے تو اللہ اس سے بھی آپ کو بڑھ کر دے گا. یہ دنیاوی لحاظ سے بات کر رہا ہوں، ویسے دنیا چند دن کی ہے. تو یا اللہ ہو، یا وہاب ہو، استغفر اللہ، یہ بہت بڑا اسم اعظم ہے، بہت بڑا. معافی اللہ سے مانگنا، استغفر اللہ، ہر چیز بس ہو جاتی ہے. اور یا وہاب ہو، ہر چیز میں تمہاری مالک اس طرح مدد کرے گا جیسے وہ ایک بال ہوتا ہے نا، یہ بال ہے ہمارے مثال کے طور پر، یہ دودھ میں گر جائے تو بندہ اس طرح، یہ دیکھیں اس طرح اٹھاتا ہے آرام سے، کوئی تکلیف نہیں. اس طرح تکلیفیں اللہ آپ کی دور کرتا ہے یا وہاب ہو پڑھنے والے کو. تو آپ نے عمل اس طرح کرنا ہے کہ یا اللہ ہو، یا وہاب ہو اور استغفر اللہ 100 بار ہر نماز کے بعد پڑھا کریں. یہ تسبیح ازمائیں، پڑھیں، یقین سے پڑھیں، ازمائیں نہیں، یقین سے پڑھیں. آپ کی یعنی اگر آپ پر کتنا ہی قرضہ کیوں نہ ہو، کتنی ہی پریشانی کیوں نہ ہو، کاروبار میں کمی ہو، رزق میں معاملات میں خرابی ہو، تو یہ عمل کریں. جو بندہ روز نمازوں کے بعد یہ عمل کرتا ہے کبھی ناکام انشاءاللہ نہیں ہوگا. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.